हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक एक बार फिर व्लॉग में। और दोस्तों, आज का व्लॉग बहुत ही ख़ास, बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह से 9वीं मुहर्रम है। आज रोज़ा है और रोज़े के साथ साथ बाहर शदीद गर्मी है। अभी मैं थोड़ी देर पहले जो हूँ बाहर गया था और कुछ ग्रॉसरी करके लाया हूँ थोड़ा अफ्तारी के लिए। और अभी थोड़ा सा लो लो फील कर रहा हूँ क्योंकि गर्मी बड़ी शदीद है। आज जो है मेरा ऑफ भी था, तो अल्हम्दुलिल्लाह से खैर खैरियत से चीज़ें मैं ले आया था। छोटा मोटा सा सिस्टम अफ्तारी का करें, कुछ इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन गर्मी सही शिद्दत की आज यूके में दबा के पड़ी है। कल जो था 34 टेम्परेचर था और आज भी 34 टेम्परेचर प्लस है। लेकिन ये कि अल्हम्दुलिल्लाह से हवा चल रही है, बाहर का मौसम देखें और धूप बड़ी शिद्दत की है। अब तो यूके में भी इतनी शिद्दत की धूपें पड़ना शुरू हो गई हैं कि पहले वाली बात ही नहीं रही कि यार इधर ये होता था वो होता था। लेकिन जब अब धूप पड़ती है तो सही टिका के पड़ती है। तो चलें चलते हैं अफ्तारी के सामान की तरफ। तो अफ्तारी बनाना शुरू करते हैं, तो हमारे साथ रहें, आ जाएँ। जो मैं बाहर गया था एसडा में, तो ले आए हम और बड़ी चीप चीज़ें मुझे मिली हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। तो ऐसा में बड़ा ज़बरदस्त। और लिडल, अगर हमें शॉपिंग करनी है तो आप वहाँ जाएं तो बहुत मज़ा आता है। तो अभी जो है मैं चीज़ें किस में रखूँ, तो हाँ मुझे पता नहीं। तो बस अभी थोड़ी थोड़ी सी अफ्तारी स्टार्ट करनी है। ये आलू हो गए, बल्कि आलू का तो काम ही नहीं है। हाँ, स्ट्रॉबेरी होगी, बल्कि अभी इन चीज़ों को धोना है, धो के। आज 9वीं मुहर्रम है, आप लोग सब जानते हैं सारा। तो ये स्ट्रॉबेरीज जो है बड़ी मुझे जो है चीप मिली हैं और बहुत फ्रेश मिली हैं, बहुत अच्छी मिली हैं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त किस्म की स्ट्रॉबेरीज हैं। बल्कि सारे पे के साथ धो देते हैं। अनार भी मैंने सिंगल उठाया था क्योंकि मुझे इतने अनार चाहिए नहीं थे। बस हल्की फुल्की अफ्तारी, बस हमने रोज़ा रखना है। तो रोज़े का मतलब ये नहीं होता कि आप पेट भर के जम के पेट को आप भरें अपने। और आज 9वीं मुहर्रम है। मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपके घर में माँ बहनें बीवी बच्चे हैं तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा खिलाएं, तो अल्लाह ताला आपके रिस्क में ऐसी बरकत डालेगा सारा साल कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। और पहले अपनों से शुरू करते हैं, फिर बाहर, पहले घर में देखते हैं, रिश्तेदारों में देखते हैं, पड़ोसियों में देखते हैं, फिर आप जो है अपनी इस्तात के मुताबिक आप लोगों से जितना हो सके खिलाएं पिलाएं, उनका पेट भरें। तो अल्लाह ताला आप लोगों के लिए बहुत बरकतें नाज़िल फरमाएंगे, बहुत रहमतें करेंगे, बहुत आसानियाँ पैदा करेंगे। तो चलें जी, नींबू का जूस अभी बना के मैं रख देता हूँ और फ्रूट जो है वो लास्ट में काटते हैं। ये चने जो है हम लेकर आए थे, ये ऑलरेडी बॉइल्ड होते हैं। ये मुझे मिला है कितने का, आई थिंक 85p का या 75p का मिला है। तो ये ऑलरेडी बॉइल्ड होते हैं। बस इनको ये कि इनको छान लिया करें क्योंकि इनका पानी खाने में बिल्कुल मत इस्तेमाल करना किसी भी चीज़ में, क्योंकि वो ज़रा स्मेल होता है और बहुत पुराना होता है। तो बस ये हमारे रेडी हो चुके हैं और ये भी चाट में हमने ऐड करनी है। और साथ साथ जो है हम ये लोबिया भी चढ़ा दी है हमने, साथ साथ थोड़ा सा लोबिया इसको भी हम बनाएंगे और साथ वाइट राइस बनाएंगे। और मज़े की मैं आप लोगों को बात बताता हूँ कि 9वीं मुहर्रम है, 10वीं मुहर्रम है, 11वीं मुहर्रम है। तो जब हम अपने मुल्क में होते थे पाकिस्तान में, तो वहाँ से कभी किसी के घर से वो आ रहे हैं, चावल आ रहे हैं, या जो न्याज होता है बन के आ रहा है, कभी किसके घर से, कभी रिश्तेदार ला रहे हैं। खैर ये चीज़ें तो वहाँ पे भी अब बहुत कम हो गई हैं। कोई बाहर निकलता नहीं है, कोई किसी की पूछता नहीं है। तो बहुत कम चीज़ें होती हैं। वो भी बंदा कहता है चलो जी बनाओ तो हम दो जान छुड़ाओ, ऐसी चीज़ें हैं। और यहाँ के मुल्क में तो आप यकीन करें, अगर आप एट लीस्ट ख़ुद ये काम कर लें ना, मतलब कि आप रोज़ा रख रहे हैं और या आप बना रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, तो बहुत बड़ी बात है। बाहर के मुल्कों में लोग करते भी हैं, लेकिन यहाँ पे ना कोई किसी घर इतना आता है तो ना जाता है। ये चीज़ यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। अगर तो आए जाएंगे भी कि बस बातों की पोटली उठा के लाएंगे, गिले शिकवों की। और ये चीज़ें हर जगह आम हो गई हैं, लेकिन ये चीज़ें अब ख़त्म होती जा रही हैं आहिस्ता आहिस्ता से। तो ये चीज़ है। तो बड़े अच्छे तरीके से 9वीं 10वीं 11वीं मुहर्रम जो आप लोग बड़े अच्छे से गुजारें, घर में गरीबों को खाना खिलाएं, मज़दूरों का ख्याल रखें, पानी पिलाएं। तो
تو اور جو ہے بیگم کو آپ جو ہے افطاری کرائیں اور اس کا خیال رکھیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کی ایسی برکتیں نازل کرے گا کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں انشاءاللہ سے۔ اور اپنے گھر والے ماں باپ بہن بھائی سب سے پہلے گھر سے شروع کرنا چاہیے۔ تو چلیں ابھی ہم سٹارٹ کریں، بات بڑی لمبی ہو گئی ہے اور بس ہم ابھی کاٹنا سٹارٹ کرتے ہیں، تو پھر ہم آپ کو کاٹنے کے بعد بتاتے ہیں۔ یہ جو میرا فروٹ جو ہے الحمدللہ سے وہ ریڈی ہو چکا ہے اور آلموسٹ کمپلیٹ ہی ہے۔ تو ابھی میں نے انار کاٹا، میں نے کہا فوراً سے آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اللہ کی قدرت چیک کریں، کتنا لال لال زبردست قسم کا انار ہے، یہ چیک کریں، اللہ کی شان دیکھیں، تو کتنی خوبصورت ہے اللہ کی شان، کیا قدرت ہے اللہ کی، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ تو یہ بات ہے، تو بس ابھی جو ہے سیب سارے ہمارے تیار ہو گئے ہیں اور بیچ میں ہم نے چھوٹے چھوٹے نا چھولے بھی ڈالے ہیں یہ چھولوں والی چاٹ نا مجھے بڑی پسند ہے، چھوٹے چھولوں والی چاٹ مجھے بڑی پسند ہے، میری مامی بناتی ہوتی تھی پاکستان میں، تو میں ان کی اس چاٹ کا بڑا فین تھا۔ اور دوسری بات گائز میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، ساتھ ساتھ فروٹ کاٹ رہا ہوں، اچھی بات بھی کسی کو بتانی چاہیے، کسی دوسرے کا بھلا ہو جائے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی میرے فالورز ہیں اور جتنے بھی آگے یہ ویڈیو جہاں جہاں بھی جائے، تو ان لوگوں کے لیے میری ایک دعا بھی ہوگی، ایک نصیحت بھی ہوگی، چھوٹی سی زندگی ہے، خود بھی انجوائے کریں اور دوسروں کو بھی کرنے دیں۔ اور انسان اتنی چھوٹی سی زندگی ہے، ایک انسان، میری امی کہتی ہیں زندگی نا ایک بلبلہ ہے، بلبلہ آپ سمجھ رہے ہوں گے، ٹھیک ہے، تو بلبلے جیسی ہے، تو جٹ پٹ میں ختم ہو جاتی ہے۔ تو اکثر انسان، زیادہ تر لوگ انسان جو ہے نا وہ گلے شیکوں کے ساتھ ہی مر جاتے ہیں، تو پھر آگے جا کے وہ اللہ کا اور اس بندے کا معاملہ ہے۔ لیکن یہ چھوٹی سی زندگی ہے، گلے شکوے چھوڑیں، کوئی ہے نہیں ہے، کوئی پوچھا کسی نے نہیں پوچھا، جو کچھ بھی ہے، ہر انسان کے ہر گھر میں الگ الگ مختلف جو ہے مسئلے مسائل ہیں، تو بس ان چیزوں سے نکل آئیں۔ وقت بھی اتنا وہ چل رہا ہے سخت قسم کا کہ شیطان سب پہ حاوی ہے، تو امید ہے کہ آپ لوگ یہ بات سمجھے ہوں گے، لیکن آپ لوگوں کی دل کی گہرائی مجھے بتا رہی ہے اثر تو کی ہے، لیکن 2-3 دن کے لیے پھر آپ نے ویسے ہو جانا مڑ گئے۔ یہ ہمارا ریڈی ہو چکا ہے، چاٹ ڈن ہو چکی ہے الحمدللہ سے۔ اب اس میں تھوڑا سا لیمو ڈالیں گے، اور لیمو میں اپنے حساب سے لوں گا تھوڑا، ہم نے اس میں بھی استعمال کرنا ہے، جوس میں بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زیادہ لیمو نہیں ڈالوں گا، بس اتنا آدھا ہی ڈالوں گا، باقی تھوڑا سا شیرہ گھول کے نا وہ ڈال دوں گا، تاکہ اس کا یہ اپنا جوس تیار ہو جائے گا، اور اس میں تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالوں گا۔ تو دوستو ہماری چاٹ بھی بن چکی ہے زبردست سی، جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور ساتھ یہ لوبیا رکھی تھی، ساتھ ساتھ جٹ پٹ میں لوبیا بھی، اللہ کا شکر۔ یہ چیک کریں کتنی کلاس کی بنی اور کتنا زبردست رزلٹ آیا ہے۔ اور یہ صرف میں یہ چیزیں نہیں کرتا، میرا آدھے سے زیادہ جو ہوتا ہے وہ آپ لوگوں کو چیزوں کو بتانا ہوتا ہے۔ یہ میری جو ہے بیگم بناتی ہے ساری چیزیں، اور وہ ساتھ ساتھ مجھے گائیڈ کرتی ہیں، تو ہم دونوں مل کے کرتے ہیں یہ چیزیں۔ تو یہ ساتھ رائس بنائے ہیں تڑکے والے، یہ مجھے زیرے والے رائس بہت پسند ہے، بہت شوق سے کھاتا ہوں، ساتھ یہ بند کرتے ہیں، ضروری احتیاط ہوتی ہے۔ اور یہ دیکھیں جی گائس، آج کے ولاگ میں آج ہم نے آپ کو مزے مزے کی باتیں بھی بتائیں، ساتھ ہم نے کھانا بھی بنایا، لوبیا اور وائٹ رائس بھی، اور ساتھ یہ صرف چاٹ بنائی ہے، لیمو پانی ہم نے بنا کے اس میں رکھ دی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ سب کو یہ جو ہے ولاگ ہمارا پسند آیا ہوگا۔ اور باہر دیکھیں کتنی شدت کی گرمی پڑ رہی ہے، سورج بالکل سر پہ کھڑا ہوا ہے، دیکھیں ذرا بالکل سر پر ہے، اور باہر کا موسم بالکل شدت ہے اور گرمی بہت تیز ہو رہی ہے، تو ذرا سا کچن میں آ جاؤ تو اتنا پسینہ آنے لگتا ہے کہ آپ کو میں بتا نہیں سکتا۔ تو امید ہے گائز آپ کو یہ آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں، آپ شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور لائک کریں، اور ہمارے بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آنے والی مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ کو ملیں، اور ہم آنے والی ویڈیوز کو اچھی طرح امپروو کریں گے۔ تو اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، خوشیاں دے، اللہ آپ لوگوں کو سلوک اتفاق دے، اور ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ولاگ میں۔ خدا حافظ۔